अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद बनारस हूँ और आप ट्रैवल ग्रो का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको इल्म है कि हमेशा की तरह कुछ ना कुछ नई अपडेट लेके आता हूँ ट्रैवलिंग के हवाले से। तो आज भी सऊदी अरेबिया के हवाले से बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। कुछ दोस्त मुझे मैसेजेस कर रहे थे और पूछ रहे थे कि अगर हम अपने किसी दोस्त को या फैमिली मेम्बर को अपने पास सऊदी अरेबिया में बुलाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कौन सा जो विज़िट वीज़ा है उसका ऑप्शन चूज़ करना चाहिए, कौन सा विज़िट वीज़ा अप्लाई करना चाहिए जो हमें सस्ता भी पड़े, लो कॉस्ट भी हो और हमारा दोस्त जो है या फैमिली मेम्बर जो है वो यहाँ पर आकर उम्रा भी कर सके और यहाँ पर हमारे साथ वक्त भी गुजार सके। तो इस हवाले से मैंने वन बाय वन मैसेज का जवाब देने की बजाय कोशिश की कि एक वीडियो रिकॉर्ड करता हूं ताकि तमाम दोस्तों तक ये वीडियो को पहुंचाया जा सके। जिनको नहीं इल्म उनको भी बताया जा सके कि अगर आप सऊदी अरेबिया में मुकीम हैं और आप अपने किसी भी दोस्त को या फैमिली मेम्बर को अपने पास बुलाना चाहते हैं तो आप कौन से विज़िट वीज़े का जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको टाइप्स बताऊंगा कि 3 टाइप्स के वीज़े होते हैं विज़िट वीज़ा में। जो सऊदी अरेबिया में अगर आप मुकीम हैं तो सऊदी अरेबिया आपको अलाउ करता है कि उस पर आप अपने दोस्त को या फैमिली मेम्बर को अपने पास बुला सकते हैं। लेकिन टाइप्स बताने से पहले एक बात का आपको ख़ास कर ध्यान रखना है कि वीज़ा अप्लाई करने से पहले आपको ये लाजमी इल्म होना चाहिए कि आपका दोस्त या आपका फैमिली मेम्बर जो भी आपके पास पाकिस्तान से आपके पास स्टे करने आ रहा है उसका जो टाइम ऑफ स्टे है, जो पीरियड है आपके पास स्टे करने का वो कितना है। उसने आपके पास 3 महीने रहना है, 5 महीने रहना है, 6 महीने रहना है या फिर मैक्सिमम 1 साल तक आपके पास स्टे करना है, आपके पास रुकना है। तो ये आपको जब पता होगा तो फिर ही आप जो विज़िट वीज़ा है उसका जो ऑप्शन है वो चूज़ ईज़िली कर सकेंगे। तो सबसे पहले अगर तो आपका दोस्त या आपका भाई या आपका कोई भी फैमिली मेम्बर आपके पास 3 महीने से कम मुद्दत में आना चाहता है, यानी 3 महीने के अंदर अंदर वो वापस चला जाएगा विज़िट करके, तो उसके लिए जो बेस्ट ऑप्शन है वो जो है वो उम्रा वीज़ा का आता है। उम्रा वीज़ा के बारे में तो आपको सबको डिटेल से पता ही है कि उम्रा वीज़ा क्या होता है। इसका ऑप्शन बेस्ट मैंने इसलिए रखा है कि उम्रा वीज़ा जो है वो बहुत सस्ता पड़ता है और उसमें ये है कि 3 महीने तक बंदा जो है वो सऊदी अरेबिया में जाके स्टे भी कर सकता है। तो अगर आपका कोई भी दोस्त या फैमिली मेम्बर आपके पास आकर रहना चाहता है, उम्रा भी करना चाहता है और उसका इरादा है कि वो आपके पास भी स्टे करे उम्रे के अलावा भी, तो उसको आप प्रेफर करें कि वो जाए और जाकर पाकिस्तान में बहुत सी कंपनीज़ हैं जो उम्रा डील करती हैं, उम्रा का काम करती हैं, उनमें से किसी कंपनी के साथ भी डील करे और उसको अपने डॉक्यूमेंट्स दे। डॉक्यूमेंट्स में आपको पासपोर्ट, आईडी कार्ड की कॉपी और एक तस्वीर ब्लू बैकग्राउंड की पासपोर्ट साइज़ चाहिए होगी। ये 3 डॉक्यूमेंट्स दे और डॉक्यूमेंट्स देने के बाद 60 से 80 हज़ार रुपये इसकी फ़ीस होती है वो पे करे और विद इन 24 आवर्स बगैर किसी जो है वो प्रॉब्लम के जो वीज़ा है, जो विज़िट वीज़ा है उम्रा का, वो वीज़ा आपको ईज़िली मिल जाएगा, वो भी विद इन 24 आवर्स मिनिमम। और ये इसका ऑप्शन इसलिए बेस्ट होता है कि आपको यहाँ से अप्लाई नहीं करना पड़ता। अगर आप बुलाना चाहते हैं तो आपको सऊदी अरेबिया से अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, किसी कफ़ील के पास बार बार जाके मिन्नतें नहीं करना पड़ेंगी। पाकिस्तान से ही आपका बंदा विज़िट वीज़ा अप्लाई करेगा उम्रे का और वीज़ा आने के बाद टिकट लेगा और आपके पास आ जाए और आपके पास आकर रिहाइश और खाना आप उसको प्रोवाइड कर दें और उसको साथ उम्रा भी करवाएँ और उसको अपने साथ भी स्टे करवाएँ। तो सबसे पहला और बेस्ट ऑप्शन तो मेरी नज़र में यही था। अब चलते हैं दूसरे ऑप्शन की तरफ और देखते हैं कि दूसरा ऑप्शन कौन सा सऊदी अरेबिया की जो गवर्नमेंट है वो हमें अलाउ करती है। तो अगर हम दोस्तों दूसरे ऑप्शन की बात करें तो उसमें आता है फैमिली विज़िट वीज़ा। इसमें एक ऑप्शन ये कम हो जाता है कि आप अपने दोस्त किसी को भी इस वीज़े पर नहीं बुला सकते, क्योंकि आपको नाम से ही इल्म हो गया होगा कि ये फैमिली विज़िट वीज़ा है। तो इस पे आप सिर्फ़ और सिर्फ अपने फैमिली मेम्बर्स को बुला सकते हैं। फैमिली मेम्बर्स भी वो जिनके साथ आपका ब्लड रिलेशन है, जिनमें माँ बाप, बहन भाई और बीवी बच्चे वगैरह आपके आते हैं। इनके अलावा आप किसी भी और फैमिली मेम्बर को, किसी भी रिलेटिव को इस पे नहीं बुला सकते। लेकिन इसमें एक ऑप्शन और ज़्यादा भी हो जाता है कि ये वीज़ा आपको 3 महीने का नहीं मिलता, बल्कि इस वीज़े पर आने वाला बंदा जो आपका होता है वो आपका 6 महीने, साल तक भी यहाँ पे आपके आपके पास रह सकता है। इसमें कोई किसी किस्म का कोई उसके पे एतराज़ जो है वो नहीं किया जाता। इसकी भी फ़ीस जो है वो पाकिस्तान में तकरीबन 50, 60, 70 हज़ार के लगभग है, इस इतनी लग जाती है। लेकिन इसमें एक ऑप्शन ये है कि ये आप पाकिस्तान से आपका जो बंदा आने वाला है वो डायरेक्ट पाकिस्तान से अप्लाई बिल्कुल नहीं कर सकता, बल्कि आप किसी भी कफ़ील के पास जाएँगे, कफ़ील को बोलेंगे कि मैं इस फैमिली मेम्बर को अपने पास बुलाना चाहता हूँ और वो अपने बिहाफ़ पे जो है अपनी ज़िम्मेदारी पे आपको ये वीज़ा अप्लाई करवा के देगा। फिर वीज़ा पाकिस्तान जाएगा, पाकिस्तान में से आने वाला बंदा जो आपका है वो वीज़ा पाकिस्तान में दोबारा लगवाएगा। उस लगवाने की फ़ीस ही जो है वो 50-60 हज़ार है।
تو وہ جیسے ہی لگوائے گا، لگوانے کے بعد وہ ٹکٹ پرچیز کر کے آپ کے پاس ایزیلی آ سکتا ہے بغیر کسی ایشو کے۔ دوسرا تو ویزا تھا یہ فیملی وزٹ ویزا، جس کے بارے میں نے آپ کو ڈیٹیل دی۔ اب تیسرے وزٹ ویزے کی اگر ہم بات کریں کہ تیسرا وزٹ ویزا کون سا ہے جس پہ آپ اپنے دوست یا کسی فیملی ممبر کو اپنے پاس بلا سکتے ہیں، تو اس میں جو ویزا آتا ہے وہ آتا ہے پرسنل وزٹ ویزا۔ اب بیسیکلی یہ جو پرسنل وزٹ ویزا ہے، اس کے بارے میں اگر میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں تو یہ ویزا شروع کیا گیا تھا سعودی حکومت نے، جو سعودی شہری ہیں ان کے لیے کیا تھا کہ جو دوسرے ممالک میں رہتے ہیں اور آنا چاہتے ہیں تو وہ ایزیلی آ سکتے ہیں، لیکن ان کا استعمال آپ پاکستانی بھی کر سکتے ہیں۔ وہاں پہ رہنے والے غیر ملکی جو ہیں وہ بھی اپنے فیملی ممبرس کو، دوستوں کو بلانے کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس کا بھی سمپل سا طریقہ کار، سمپل سا میتھڈ یہ ہے کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس منگوائیں گے۔ جو بھی بندہ آپ کا پاکستان سے آپ کے پاس اسٹے کرنے کے لیے آ رہا ہے، آپ اس کا پرسنل وزٹ ویزا اپلائی کریں گے، وہ بھی کسی کفیل کے تھرو ہی ہوگا۔ آپ کسی بھی کفیل کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، کوئی بھی جو آپ کا اچھا جاننے والا ہے اس کو آپ کہیں گے تو وہ انشاءاللہ آپ کا کام کر دے گا۔ اگر وہ آپ سے کچھ پیسے لے گا تو وہ بھی بہتر ہے، اگر وہ نہیں لے گا تو وہ فری میں بھی آپ کو اپنے بہاف پہ جو ہے، اپنی کمپنی کے بہاف پہ جو ہے وہ ویزا نکلوا کے دے سکتا ہے۔ تو آپ جسٹ کفیل کو بولیں گے کہ بھائی اس طرح سے میرا فلاں بندہ ہے، اس نے پاکستان سے میرے پاس آنا ہے، اسٹے کرنا ہے، تو مجھے ایک پرسنل وزٹ ویزا چاہیے، تو وہ آپ کو بتائے گا کہ میں آپ کو یہ ویزا فری میں پرووائڈ کرتا ہوں، یہاں 600-700-800 سعودی ریال جو ہے وہ اس وقت لے رہے ہیں، تو وہ بھی آپ سے وہ چارج کر سکتا ہے۔ بہرحال وہ چارج کرے یا نہ کرے یہ بعد کی بات ہے، تو آپ اس سے اپلائی کروائیں گے۔ اپلائی کرنے کے بعد وہی میتھڈ ہے کہ ویزا پاکستان میں جائے گا، پاکستان سے آپ کا بندہ ویزا لگوائے گا، اور ویزا لگوانے کے بعد دوبارہ اپنی ٹکٹ لے کے جو ہے وہ آپ کے پاس ایزیلی آ سکتا ہے۔ اس میں کوئی کسی قسم کا جو ہے وہ ایشو، کوئی ایلیگیشن اس میں نہیں آئے گی، کوئی ایشو نہیں آئے گا۔ تو یہ وہ 3 طریقے کے ویزے تھے جو مجھ سے پوچھے جا رہے تھے سوالات میں، کہ وہ کون سے ایسے ویزے ہیں، وزٹ ویزے، جن میں اگر ہم سعودی عربیہ میں مقیم ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے فیملی ممبرز یا دوست احباب ہمارے پاس آئیں اور اسٹے کریں، ہم ان کو عمرہ بھی کروائیں اور اپنے ساتھ یہاں پہ رکھیں بھی، تو میں نے سوچا کہ ایک ویڈیو ریکارڈ کروں تاکہ آپ دوستوں تک اس انفارمیشن کو پہنچایا جائے۔ تو یہ 3 طرح کے ویزے ہیں، جس میں پہلا عمرہ ویزا آتا ہے، دوسرا فیملی وزٹ ویزا ہے، اور تیسرا پرسنل وزٹ ویزا ہے۔ تو آپ اپنی کنڈیشن کے حساب سے دیکھ لیجئے گا کہ آپ کا جو آنے والا بندہ ہے وہ آپ کے پاس کتنے مہینے کے لیے اسٹے کر رہا ہے۔ اگر تو وہ 3 مہینے کے اندر اسٹے کر کے واپس جائے گا تو عمرہ ویزا اپلائی کروائیں، اور اس کا یہ ہے کہ وہ پاکستان سے ہی ہو جائے گا، کسی کفیل سے رابطہ کرنے کی ضرورت آپ کو نہیں پڑے گی۔ اور اگر آپ کا بندہ جو ہے وہ فیملی ممبر ہے، دوست نہیں ہے، اور اس کا آپ کے ساتھ بلڈ ریلیشن بھی ہے، تو پھر آپ اس کا فیملی ویزا اپلائی کروائیں، پھر وہ آپ کے پاس آ کے 6 مہینے سال تک بھی رہ سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ کا جو بندہ ہے وہ آپ کا دوست بھی ہے، بلڈ ریلیشن اس کا آپ کے ساتھ نہیں ہے، دوست ہے، اور آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ آئے اور آ کے آپ کے پاس 3 مہینے سے زیادہ رکے، 6 مہینے سال تک رکے، تو پھر آپ کو جو ہے وہ پرسنل وزٹ ویزا اپلائی کرنا پڑے گا۔ اس پہ یہ ہے کہ اس پہ جو آنے والا آپ کا بندہ ہوگا، اس کا آپ کے ساتھ کوئی بلڈ ریلیشن ہو یا نہ ہو، وہ آپ کے پاس آ کے جتنے مہینے آپ چاہیں گے سال کے اندر وہ آپ کے پاس رک سکے گا، اور اتنی مدت پوری کرنے کے بعد وہ واپس جا سکتا ہے۔ تو یہ انفارمیشن تھی بہت امپورٹنٹ، جو میں نے سوچا کہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ تو امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کر دیا کریں، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو ٹریول گرو کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اور میں آپ کوشش کر رہا ہوں کہ ریگولر ویڈیوز آپ دوستوں کے لیے بناؤں، تاکہ جو درمیان میں بہت سارا گیپ مجھ سے آیا ہے وہ کور ہو سکے۔ تو ریگولر بیس پہ آپ کے لیے ویڈیوز آیا کریں گی، بہت اچھی انفارمیشن لایا کروں گا۔ تو جو دوست ابھی میرے چینل کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں، جو بہت عرصے بعد دیکھ رہے ہیں، تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ریگولر دیکھا کریں، انشاءاللہ ریگولر ویڈیوز آئیں گی۔ اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، تاکہ اسی طرح کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ بھی سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ تو ملیں گے ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔